अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि खैरियत के साथ होंगे। नाजरीन, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान की गरीब आवाम को ईद का तोहफा 2000 रुपए की सूरत में दिया जा रहा है। यानी ईद उल फितर की ईदी इस बार आप हुकूमत की तरफ से भी हासिल कर सकते हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सिलसिले में ईदी के इस मंसूबे को हतमी शक्ल दे दी गई है और बहुत से लोगों को 2000 रुपए ईदी वसूल करने के मैसेजेस भी मौसूल हो रहे हैं। जी हाँ, बहुत बड़ी तादाद में ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने ये 2000 रुपए ईदी वसूल भी कर ली है। इसी तरह कुछ लोग ऐसे हैं जिनको ये ईदी 5000 रुपए कैश की सूरत में मिल रही है और बहुत से लोग ऐसे भी हैं कि जिनको ये ईदी पूरे 10,000 रुपए कैश दी जा रही है। जी तो नाज़रीन, आज अपनी इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि आप किन लोगों में शामिल हैं। इन लोगों में कि जो 2000 रुपए ईदी वसूल कर रहे हैं या जो 5000 रुपए ईदी वसूल कर रहे हैं, या फिर आपका शुमार इन लोगों में होता है कि जिनको पूरे 10,000 रुपए ईदी दी जा रही है। इसके अलावा मेरी इस वीडियो में इन तमाम लोगों के लिए बहुत बड़ी खबर है कि जो मुफ्त आटा या मुफ्त राशन ले चुके हैं या लेने का इरादा रखते हैं, तो ऐसे तमाम लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही अहम साबित होगी, क्योंकि इस वीडियो में मैं बहुत ही अहम तरीन मालूमात आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसके अलावा जिन बच्चों के पैसे अभी तक नहीं आए हैं, यानी कि तालीमी वज़ाइफ की किस्तें अभी तक जिन लोगों के अकाउंट में नहीं पहुँच पाई हैं, इन लोगों के लिए भी इस वीडियो में एक बहुत ही अच्छी खबर मौजूद है और चंद अहम हिदायत भी मौजूद है कि जिन पर अमल करके आप अपनी ये इमदाद हासिल कर पाएंगे। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आगे चलकर वीडियो में आपको देने लगी हूँ। नाज़रीन, ऐसे तमाम लोग कि जिनको बेनज़ीर किफ़ालत के सिलसिले में अभी तक अपनी किस्तें नहीं मिल सकी हैं और वो अपनी पेमेंट्स अभी तक हासिल नहीं कर पाए हैं, तो ऐसे तमाम लोगों के तमाम मसाइल का हुकूमत ने बहुत ही अच्छा हल निकाला है। अगर आप इस पर पूरी तरह अमल करते हैं तो फिर आपको भी अगली आने वाली किस्त तक अहल करके आपकी तमाम किस्तें आपको अदा कर दी जाएंगी। जी हाँ, आप भी बहुत आसानी के साथ बेनज़ीर किफ़ालत प्रोग्राम की किस्त 10,500 रुपए और इसके अलावा तालीमी वज़ाइफ की किस्तों के लिए अहल हो सकते हैं और अपनी किस्तें हासिल कर सकते हैं। लेकिन शर्त यही है कि इसके लिए आपको मेरी वीडियो आखिर तक देखनी होगी और वो तमाम बातें जो मैं आपको बताऊंगी, इन तमाम बातों को गौर से सुनना होगा और इन पर अमल भी करना होगा। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो फिर कोई वजह नहीं है आपको हुकूमत के इन इमदादी सिलसिलों से फ़ायदा ना मिल सके। नाज़रीन, हुकूमत पाकिस्तान इन तमाम इमदादी प्रोग्रामों के लिए कुछ खास तरीक़ाकार मुरतब करती है और कुछ खास हिदायत हुकूमत की तरफ से दी जाती हैं, जिन पर के अमल करने के बाद ही आप हुकूमत के इन इमदादी प्रोग्राम में अहल हो सकते हैं और हुकूमत से इमदाद वसूल कर सकते हैं। तो वीडियोस को आखिर तक देखा करें और जो भी बातें इसमें बताई जाती हैं वो वही होती हैं कि जो हुकूमत की तरफ से शर्त रखी जाती है कि इन बातों पर अमल करने से ही आपको हुकूमती इमदाद मिलेगी और आप इन तमाम हुकूमत के जितने भी इमदादी प्रोग्राम हैं, यानी बेनज़ीर किफ़ालत, एहसास प्रोग्राम, तालीमी वज़ाइफ, राशन प्रोग्राम, मुफ्त आटा या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत जो रेगुलर किस्तें 10,500 रुपए की आप लोगों को दी जाती हैं, तमाम सिलसिलों में अहल होने के लिए आपको तमाम शराइत और ज़वाबित पर अमल करना जरूरी है। इसके बाद ही आप इन तमाम प्रोग्राम से फायदा उठा सकते हैं। अगर मैं इन तमाम प्रोग्रामों के अहम तरीन हिस्से की बात करूं कि जिसके बगैर आप इन तमाम प्रोग्रामों के लिए हकदार नहीं माने जाते, आपकी रजिस्ट्रेशन नहीं होती और आपको हुकूमत की तरफ से इन प्रोग्रामों में शामिल नहीं किया जाता, वो है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत जो आप सर्वे करवाते हैं। समझे, ये जो सर्वे आप करवाते हैं ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर होने के लिए सबसे अहम चीज मानी जाती है। इस सर्वे को इन तमाम प्रोग्रामों की जड़ समझा जाता है, जिसके बगैर आप इन तमाम सिलसिलों में से किसी में भी शरीक नहीं हो सकते। तमाम प्रोग्राम में शिरकत के लिए सबसे पहले आपको अपना सर्वे करवाना पड़ता है और इसके बाद ही आपको इन प्रोग्रामों के लिए रजिस्टर करने के बाद अहल किया जाता है। तो ऐसे तमाम लोग जिन्होंने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत अपना सर्वे करवाया हुआ है, चाहे ये सर्वे इनका घर घर जो टीम आकर सर्वे करती है इनके जरिए हुआ है, इन्होंने दफ्तर जाकर NSR सर्वे करवाया है या फिर डायनामिक सर्वे करवा चुके हैं, तो ऐसे तमाम अफराद जो अपना सर्वे करवा चुके हैं, जिनकी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है, वो हुकूमत की तरफ से इन तमाम इमदादी प्रोग्राम के लिए अहल हो सकते हैं, क्योंकि इन तमाम सर्वे के जरिए आपका डेटा हुकूमत के पास चला जाता है और फिर हुकूमत ये डिसाइड करती है कि कौन से लोगों को किस प्रोग्राम के लिए अहल या ना अहल करना है। यानी ये जरूरी नहीं है कि वो तमाम अफराद जिन्होंने अपना सर्वे करवा लिया है तमाम प्रोग्रामों के लिए ही अहल करार दे दिए जाए, बल्कि इसका फैसला हुकूमती अरकान आपके दिए गए डेटा के मुताबिक करते हैं कि कौन किस प्रोग्राम के लिए हकदार है और किसे कौन से इमदादी प्रोग्राम के लिए अहल करार देना है। यानी कि ये सर्वे निहायत ही अहम और ज़रूरी होते हैं, जिनके ज़रिए आप लोगों के PMT स्कोर को देखते हुए आपको बेनज़ीर किफ़ालत प्रोग्राम यानी 10,500 रुपए हों, बच्चों की तालीमी वज़ाइफ हों, मुफ्त आटा या मुफ्त राशन हो मुहैया किया जाता है। इसके अलावा नाज़रीन, ये बात भी आपको बता दूं कि जैसा कि सुनने में आ रहा है कि निगहबान रमज़ान प्रोग्राम के सिलसिले में काफ़ी बड़ी तादाद में लोगों को मुफ्त राशन और गिफ्ट हैम्पर दे दिए गए हैं, लेकिन काफ़ी बड़ी तादाद में ऐसे लोग भी मौजूद हैं कि जिनको अभी तक ये गिफ्ट हैम्पर मिलना बाकी है और वो ये गिफ्ट हैम्पर वसूल नहीं कर पाए हैं। तो नाज़रीन, इस प्रोग्राम के हवाले से एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ चुकी है कि निगहबान रमज़ान प्रोग्राम जिसके तहत लोगों को मुफ्त आटा, मुफ्त राशन और गिफ्ट हैम्पर दिए जा रहे थे, वो 31 मार्च 2024 को इख्तिताम पजीर हो चुका है। जी हाँ नाज़रीन, ये खबर आपको दे रही हूँ कि निगहबान रमज़ान प्रोग्राम 31 मार्च 2024 इसकी लास्ट डेट थी और जो अपडेट इसके मुतालिक मिली है वो ये है कि ये प्रोग्राम 31 मार्च 2024 को ख़त्म किया जा चुका है। लेकिन इस प्रोग्राम के इख्तिताम से पहले से तमाम लोगों का नाम रिमेनिंग लिस्टों में शामिल कर लिया गया था कि जिनको ये गिफ्ट हैम्पर या मुफ्त आटा नहीं मिल पाया है। रिमेनिंग लिस्ट से मुराद वो डेटा है कि जिसमें ऐसे तमाम लोगों का नाम शामिल किया गया है जो इस प्रोग्राम के जरिए इमदाद हासिल करने से रह गए हैं। तो कल तक मुख्तलिफ तहसीलों और मुख्तलिफ ज़िलों में ऐसे बहुत बड़ी तादाद में लोगों को ये गिफ्ट हैम्पर पहुँचा दिए गए हैं कि जिनका नाम रिमेनिंग लिस्ट में मौजूद था।
اور وہ یہ گفٹ ہیمپر حاصل نہیں کر پائے تھے۔ تو کل تک ایسے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو یہ گفٹ ہیمپر پہنچا دیے گئے ہیں، لیکن یہاں پر یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ابھی بھی بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ موجود ہیں کہ جن کا نام ریمیننگ لسٹوں میں موجود تھا، لیکن انہیں ابھی تک یہ گفٹ ہیمپر نہیں ملے ہیں۔ تو اس کی وجہ کیا ہے کہ یا تو انہوں نے اپنا ایڈریس درست نہیں لکھوایا تھا، یا پھر ان کے فون نمبر جو انہوں نے مہیا کیے تھے ان میں کوئی گڑبڑ تھی، یا پھر ان کے رہائشی علاقوں کا مسئلہ تھا، یعنی رہائشی علاقے ایسے تھے کہ ٹیمیں وہاں پہنچ نہیں سکیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو ہیلپ لائن نمبر بتایا تھا کہ اگر آپ کو بھی ابھی تک نگہبان رمضان پروگرام کے تحت راشن یا گفٹ ہیمپر نہیں ملا ہے تو آپ اس ہیلپ لائن پر کال کر کے اپنی شکایت درج کرا سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کی شکایت کا نوٹس لیتے ہوئے آپ کو یہ گفٹ ہیمپر اور راشن دے دیا جائے گا۔ تو ناظرین، جن لوگوں نے اس بات پر عمل کیا، بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں کہ جنہوں نے ہیلپ لائن پر کال کی اور اس کے بعد ان کی شکایت کا فوری نوٹس لیتے ہوئے ان کو یہ نگہبان رمضان پروگرام کے تحت امداد فراہم کی گئی، یعنی ان کو گفٹ ہیمپر دے دیے گئے۔ حالانکہ ان میں سے کئی لوگ تو ایسے بھی تھے کہ جن کا نام لسٹوں میں موجود ہی نہیں تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے یہ امداد حاصل کی۔ تو ناظرین، میں بار بار آپ سے اپنی ویڈیو میں یہی کہتی ہوں کہ ویڈیوز میں جو بات آپ کو بتائی جاتی ہے، جو ٹپس آپ کو دی جاتی ہیں، جو طریقہ کار آپ کو بتایا جاتا ہے، تو اس کو سنجیدگی کے ساتھ سنا کریں اور ان باتوں پر عمل بھی کیا کریں، تو ہی آپ حکومت کی امداد کے جتنے بھی پروگرام ہیں ان سے پوری طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ کو یہ امپورٹنٹ خبر بھی دے دوں کہ صوبہ پنجاب، صوبہ بلوچستان، اسلام آباد، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے لوگوں کو ان کی صوبائی حکومتوں کی جانب سے 2000 روپے عیدی کیش کی صورت میں دی جا رہی ہے۔ تو صوبہ پنجاب کے علاوہ باقی تمام صوبوں کے لوگوں کو بہت بڑی تعداد میں 2000 روپے کی رقم عیدی کی صورت میں مل چکی ہے۔ اگر ہم بات کریں صوبہ پنجاب کے حوالے سے، تو صوبہ پنجاب میں کچھ ایسے شناختی کارڈ ہیں، شناختی کارڈ ہولڈرز کو یہ میسیجز موصول ہو رہے ہیں کہ آپ رمضان پیکج کی مد میں عیدی کی صورت میں 2000 روپے قریبی ادائیگی دفاتر جا کر وصول کر سکتے ہیں۔ لیکن ایسے تمام لوگ جن کو یہ میسیجز نہیں ملے ہیں اور وہ اس حوالے سے پریشان ہیں کہ وہ کس طرح رمضان المبارک کے اس خصوصی پیکج یعنی 2000 روپے کے لیے اہل یا نا اہل ہونے کا پتہ لگا سکتے ہیں، تو ان سے یہی کہوں گی کہ وہ پریشان نہ ہوں اور 8171 ویب پورٹل پر جا کر اپنے شناختی کارڈ نمبر کا اندراج کرنے کے بعد اپنی اہلیت بآسانی معلوم کر سکتے ہیں۔ نہ صرف 2000 روپے عیدی کے لیے بلکہ تمام امدادی پروگراموں کے سلسلے میں اپنے اکاؤنٹ چیک کر سکتے ہیں کہ اکاؤنٹس میں کتنی پیمنٹس آئی ہوئی ہیں، کیونکہ یہ 8171 ویب پورٹل کسی ایک شعبے کے لیے نہیں ہے یا کسی ایک علاقے کے لیے نہیں ہے، بلکہ تمام لوگوں کو دفتر جانے کے بجائے گھر بیٹھے اب بآسانی تمام سہولیات اس ویب پورٹل پر مہیا کی جا رہی ہیں۔ ناظرین، آپ سے یہی کہوں گی کہ آپ 8171 ویب پورٹل سے ضرور فائدہ اٹھائیں۔ 8171 ویب پورٹل پر آپ یہ تمام معلومات کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، اس حوالے سے مکمل تفصیلات اور طریقہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ بتایا تھا، تو اگر آپ کو یہ معلومات حاصل کرنی ہے تو آپ میری پچھلی ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، اس حوالے سے بھی بات کر لیتی ہوں، جب لوگ اپنی پیمنٹس لینے کے لیے قریبی ادائیگی مراکز پر جا رہے ہیں تو وہاں پر اس طرح کے مسائل دیکھنے میں آ رہے ہیں کہ ان کو اپنی پیمنٹس نہیں مل پا رہی ہیں، کیونکہ وہاں پر ڈیوائسز جو ہیں وہ آن نہیں ہیں، ڈیوائسز بند پڑی ہوئی ہیں، اس لیے لوگ اپنی پیمنٹس حاصل نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے بھی ایک بہت اچھی خوشخبری، ایک بہت بڑی اپڈیٹ آپ کو دینے لگی ہوں کہ اس سے پہلے آپ لوگ بینک الفلاح اور حبیب بینک کی ATM مشین سے اپنی پیمنٹس لے رہے تھے، اس کے علاوہ آپ ایجنٹ سے بھی اپنی پیمنٹ وصول کر رہے تھے، لیکن اب اس مد میں UBL بینک کو بھی شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، اب بہت جلد آپ UBL بینک کی ATM مشین سے بھی اپنی پیمنٹس حاصل کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ یہاں پر آپ کو یہ اپڈیٹ بھی دے دوں کہ رمضان سبسڈی پروگرام میں شامل ہونے کے لیے آپ کو صرف اوریجنل شناختی کارڈ کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کے پاس اوریجنل شناختی کارڈ موجود ہے تو پھر آپ گوگل پر رمضان سبسڈی پروگرام ویب پورٹل سرچ کرنے کے بعد وہاں پر اپنا شناختی کارڈ اپلائی کر سکتے ہیں۔ شناختی کارڈ اپلائی کرنے کے بعد آپ وہاں پر اہل قرار دے دیے جاتے ہیں، تو پھر آپ اپنے اوریجنل شناختی کارڈ کے ہمراہ قریبی یوٹیلیٹی سٹور پر تشریف لے جائیں اور وہاں پر 19 اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں پر رعایتی مد میں خریداری کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ مفت آٹا بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کر دیجیے گا۔ اس کے علاوہ میرے چینل دی اویئرنیس ٹی وی کو بھی سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی چاہوں گی آپ سے اجازت، ملتے ہیں اگلی کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان۔